अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पी न्यूज हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेजबान बशीर नाज। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले आज के शुमारे में शामिल खबरों की सुर्खियों पर एक नजर। साल 1975 से 1977 तक कांग्रेस ने इमरजेंसी नाफिज करके इदारों को मिसमार किया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी का कांग्रेस पर बड़ा हमला। करण सिंह का जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल करने पर जोर। वजीर आजम की कुल जमाती मीटिंग का किया खैर मकदम, कहा ये मुस्बत पेशरफ्त की जानिब अच्छा कदम है। कुल जमाती मीटिंग में सियासी लीडरों ने एक बार फिर लोगों को मायूस किया। जनता दल यूनाइटेड के जीएम शाहीन का बयान। शिपियन के हाजीपुरा गांव में फोर्सेज और जंगियों के दरमियान झड़प। लश्कर से वाबस्ता आदमी शिनाख्त मिलिटेंट अजान दूसरे ने बंदूक समेत किया सरेंडर। FATF का पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला। कारकर्दगी को बताया बेहतर। मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग मुलजिमों को सख्त सजा देने की मांग। वादी में अपनी नवेद का पहला सड़क हादसा। कुपवारा की साइमा जान खातून ड्राइवर की दद पथरी में गाड़ी पर काबू खोने से मौत। टंगडार में असला व गोला बारूद और करोड़ों रुपए मालिक की मंशियात जब्त करने का पुलिस का दावा। NAI की जानिब से पूंछ साजिश मामले में तहरीकुल मुजाहिदीन के 7 जंगजू के खिलाफ चार्जशीट दाखिल। और कोरोना के मुस्बत मामलों में 2 रोज के दौरान मामूली उछाल दर्ज। 498 नए केसों की तस्दीक, 7 मरीज फौत। नाज़रीन, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इमरजेंसी के दौरान हिंदुस्तानी जमहूरियत की हिफाजत करने वाले उन सभी हमवतनों को याद करते हुए कहा कि कांग्रेस ने इमरजेंसी नाफिज करके हिंदुस्तानी जमहूरियत को कुचल दिया था। मोदी ने ट्वीट करते हुए अपने पैगाम में कहा, कांग्रेस ने हमारी जमहूरियत को कुचल दिया था। हम अब तमाम अजीम हस्तियों को याद करते हैं जिन्होंने इमरजेंसी की मुखालफत की और हिंदुस्तानी जमहूरियत का तहफ़्फ़ुज़ किया। इमरजेंसी के तारीख आयाम को कभी भी फरामोश नहीं किया जा सकता। साल 1975 से 1977 तक का अरसा उस बात का गवाह है कि किस तरह से इदारों को मिसमार किया गया। एक और ट्वीट में वजीर आज़म ने लिखा है, आइए हम हिंदुस्तान की जमहूरियत के जज्बे को मुस्तकम बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करने का अज़्म करें और हमारे आइन में मुज़मिर वस्फ़ को अपनी जिंदगी में शामिल करें। जम्मू कश्मीर के साबिक सदर और सरकर्दा कांग्रेस लीडर डॉक्टर करण सिंह ने वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से जम्मू कश्मीर के मामले पर कुल जमाती मीटिंग के इनेकाद का खैर मकदम करते हुए खिते में असेंबली इलेक्शन से कबल रियासत का दर्जा बहाल करने पर जोर दिया है, जिससे बकौल उनके अवाम की मरहम पट्टी करने का तवील मुद्दती फायदा होगा। उन्होंने कहा कि दफा 370 फिर से बहाल करने का मामला बज़ाहिर नामुमकिन है, लेकिन चूंकि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है, इसलिए उसका अदालती सतह पर ही फैसला सामने आ जाना चाहिए। उन्होंने जम्मू कश्मीर के लिए रियासती दर्जा बहाल करने पर भी जोर दिया और कहा कि ये एक आम मांग है जिस पर इलेक्शन से कबल ही अमल दरामद होना चाहिए। जनता दल यूनाइटेड के यूटी सदर GM शाही ने नई दिल्ली में वजीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ कश्मीरी सियासी लीडरों के मुलाकात पर तबसरा करते हुए कहा कि इन सियासी लीडरों ने एक बार फिर जम्मू कश्मीर के अवाम को मायूस किया है। उन्होंने कहा कि लोग इजलास से बहुत कुछ तवक्का कर रहे थे, लेकिन इससे कोई ठोस चीज सामने नहीं आ सकी। GN शाहीन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि सियासी रहनुमाओं ने लोगों से मुतल्लिक मामला सामने नहीं रखा, बल्कि मुबहम उमूर पर बात की। उन्होंने सवाल किया है कि जब इन रहनुमाओं को मालूम था कि आर्टिकल 370 से मुतल्लिक मामला महकूम है, तो उन्होंने श्रीनगर में इस बारे में बड़े दावे क्यों किए। पेश है प्रेस कॉन्फ्रेंस का ये हिस्सा। को बदनसीबी एक ये भी रही कि आप जो लोग यहाँ पर बड़े दावे कर रहे थे कि हम लोग दिल्ली नहीं जाएंगे, झंडा नहीं उठाएंगे, उन लोगों ने झंडा भी उठाया और दिल्ली भी गए। जो हम पहले से कहते आ रहे थे कि ये सब इन लोगों का जो है एक लोगों को गुमराह करने की बातें हैं। और सबसे बड़ी बदनसीबी जिसे मैं कहूँ कि दिल्ली में जाकर
کہ آن دا فلور جب پرائم منسٹر آپ کے سامنے بیٹھا ہے، جب دیش کا گرہ منتری آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے اور تب آپ ایک نہیں ہوئے، تب بھی آپ کے جو ہے الگ الگ سب معاملات بنے رہے. اور جب اس میں بھی کسی نے اگر اسٹیٹ ہوڈ کی بات کی، 370 کی بات کی، تو کچھ لیڈر ایسے بھی تھے جن نے اس کو وہاں پر نکارا. یہیں کے لیڈر، ہمارے ہی لوگ، جن نے کہا کہ اٹ از بائی سب جوڈیشری. بھائی کیا دیش کا گرہ منتری، دیش کا پردھان منتری یہ نہیں جانتا کہ اٹ از سب جوڈیشری؟ تو یہ سب چیزیں جو ہے وہاں پہ میں مانتا ہوں کہ جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے حق میں بات نہیں گئی. اور جہاں تک ہم نے بار بار کہا، چاہے 2019 کا معاملہ رہا، اس میں بھی جے ڈی یو نے واک آؤٹ کیا. جب 370 کا ایبروگیشن آف آرٹیکل ہوا، تب بھی ہم لوگوں نے وہاں پارلیمنٹ سے ہم لوگ باہر نکلے. ہم نے تب بھی کہا نہ یہ دیش کے لیے ٹھیک ہے 370 کو توڑنا، نہ دیش جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے. جہاں تک دھارا 370 کا مسئلہ ہے وہ کورٹ میں چلا گیا ہے. وہ کورٹ جو فیصلہ سنائے گا وہ ہم سب کو ماننا پڑے گا، پورے دیش کو ماننا پڑے گا، اور جموں کشمیر ریاست کو بھی، لوگوں کے بھی ماننا پڑے گا. جہاں تک مسئلہ ہے اسٹیٹ ہوڈ کا، اسٹیٹ ہوڈ دیش کے پردھان منتری نے جو بھی منسٹر رہا ہوگا، جو بھی ایم ایل اے رہا ہوگا، جو بھی ایم ایل سی رہا ہوگا، ان کو پتا ہے آن دا ہاؤس جب کوئی بھی دیش کا پردھان منتری کرے یا کوئی چیف منسٹر کرے یا کوئی بھی منسٹر کرتا ہے، آن دا ہاؤس کمنڈمنٹ کہ ہم اس کو واپس کریں گے یا یہ چیز ہم کریں گے، وہ ضرور کرنا ہی پڑتا ہے. جنوبی کشمیر کے شپین ضلع میں حاجی پورہ کے مقام پر فورسز اور جنگجو کے درمیان ہوئی جھڑپ میں لشکر طیبہ سے وابستہ ایک آدمی شناخت ملٹنٹ مارا گیا، جبکہ مورکا آرائی کے دوران ایک اور جنگجو نے گھر والوں کو محاصرے میں لے جانے سے متعلق فون کیا، جس کے بعد گھر والے جائے وقوع پر پہنچے اور اس نے رائفل سمیت فورسز کے سامنے سرنڈر کیا. پولیس ذرائع اور ہمارے نمائندے مزمل یعقوب کے مطابق جو ہی فورسز نے جنگجو کو پکڑنے کے لیے تلاشی کارروائی شروع کی تو انہوں نے فورسز پر گولیاں چلائی، جس کے بعد دو طرفہ فائرنگ کا سلسلہ شروع ہوا. فائرنگ کے دوران لشکر طیبہ سے وابستہ ایک آدمی شناخت ملٹنٹ مارا گیا، جبکہ ایک اور ملٹنٹ نے AK-56 رائفل سمیت فوج کے سامنے سرنڈر کیا. ادھر FATF نے پاکستان کو گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے. بین الاقوامی میڈیا رپورٹس کے مطابق فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس FATF کی جانب سے پاکستان کو 27 نکات پر عمل درآمد کرنا تھا، جس میں سے پاکستان کی جانب سے ایک پر عمل درآمد باقی رہ گیا تھا. تاہم FATF نے پاکستان کو ایک بار پھر گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے. FATF نے پاکستان کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان ایکشن پلان پر عمل درآمد کر رہا ہے، تاہم اسے آئندہ 4 ماہ تک گرے لسٹ میں برقرار رکھا جائے گا. ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان 27 میں سے 26 پوائنٹس پر عمل درآمد کر چکا ہے، لیکن FATF نے پاکستان سے منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنینسنگ پر ملزمان کو عبرتناک سزائیں دینے کا مطالبہ کیا ہے. ناظرین، اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خوش رہو، آباد رہو، کورونا سے محفوظ رہو. پی نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریے گا. دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت. خدا حافظ.